अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में दो इंतहाई अहम मौज़ूआत पर मैं चाहूँगा हम बात करें। सबसे पहले इस वक्त जो मामला इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान है, जहाँ पर अब तकनीकी मुज़ाकरात के हवाले से ख़बरें हैं कि उनके जारी रहने और उनके आगे बढ़ने की ख़बरें हमारे पास पहुँच रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ इसी हफ़्ते के दौरान हमने देखा कि ईरान की तरफ से जवाब दिया गया, लेकिन पहले हमला अमेरिका की तरफ से किया गया। डोनाल्ड ट्रंप के फिर सख्त बयानात। अब इस वक्त कौन गलती पर है? डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि पहले ईरान ने ड्रोन्स फायर किए और उसके बाद ये रिएक्शन दिया गया, जबकि ईरान हर दफ़ा पहले से ज़्यादा मौसर और मजबूत जवाब देने की बात करता है। ये कशीदगी अपनी जगह पर कायम है और अब डोनाल्ड ट्रंप बरमला इस बात का इजहार कर चुके हैं कि उनकी नज़र में वो MOU भी शायद नहीं मौजूद या ख़त्म हो गया या उसकी कोई अहमियत नहीं रह गई। सीज़ फायर की वैसे ही खिलाफ वर्जी हो गई और फिर ये मुज़ाकरात अब जो तकनीकी सतह के हैं, ये जो जारी हैं, ये किस कॉन्टेक्स्ट में हो रहे हैं और इनमें आगे क्या पेशरफ़्त मुतवक्किल है। मैं चाहूँगा एक तो इस मामले पर हम बात करें। इसके साथ साथ पाकिस्तान में बलूचिस्तान का मामला इंतहाई अहमियत इख्तियार कर गया। इस वक्त जिस तरीके की दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ हम बलूचिस्तान में देख रहे हैं, उसमें पाकिस्तान की फ़ौज सिक्योरिटी के इदारों ने एक नए अज़्म का इरादा किया है और एक भरपूर ऑपरेशन वहाँ पर लॉन्च किया गया है, जिसमें अब ये जो फितनल ख्वारिज, फितनल हिंदुस्तान के जो लोग हैं, उनको एलिमिनेट करना इज़ द मेन थिंग। इन्होंने बलूचिस्तान के तूल अर्ज़ में मुख्तलिफ हमले किए। कल का दिन फिर इंतहाई अहमियत का हामिल था कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब भी बलूचिस्तान पहुँचे। इस वक्त बलूचिस्तान को खसूसी तवज्जो की ज़रूरत है और दुश्मन के निशाने पर है। और दुश्मन हमारा जो भारत है, वही चाहे अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को इस्तेमाल करे, लेकिन अब वो एसिमेट्रिक वॉरफेयर की तरफ पाकिस्तान में पेशकदमी कर रहा है। तो मैं चाहूँगा ज़रा कुछ बात हम बलूचिस्तान की सूरत हाल और उसमें बेहतरी कैसे लाई जा सकती है आगे बढ़कर उस पर भी करें। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड फ़ारूक हमीद साहब, सीनियर डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं। डॉक्टर शाज़िया चीमा साहिबा हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, माहिर हैं बैनुल अक़वामी अमूर की। और सज्जाद मीर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट। ब्रिगेड साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, ये क्या मामला है जो इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान? क्या ये सिलसिला इसी तरह से चलेगा कि एक दो हमले फिर उनका जवाब? क्योंकि मुस्तकिल सीज़ फायर हम देख नहीं रहे हैं, लेकिन किसी भी वक्त ये मामला एक फुल स्केल वॉर में दोबारा जा सकता है, फिर जिसको रोकना बहुत मुश्किल हो जाएगा। कैसे देख रहे हैं आप इन बदलती हुई और इन होती हुई डेवलपमेंट्स को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ज़ाती तौर पे मुझे तो मेरा इंटरेस्ट पे ख़त्म हो गया इसके अंदर। ईरान और अमेरिका की ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, बोरिंग हो वो गया आपके लिए? दोनों साइड भरपूर गलतियां कर रहे हैं, दोनों साइड जिम्मेदार हैं। ये जो MOU वायलेट हुआ है, और देखें अगर क्या जरूरत थी कि अगर एक दो टैंकर्स रूट से जरा डिविएट कर दें, तो इतनी भी सख्ती क्या भाई, को थोड़ा सा आप रिस्ट्रेंट को तहम्मुल मिजाजी दिखाओ। आपने उन पे 2-3 टैंकर, जिसमें 31 टैंकर उन पे हमले किए, उनको नुकसान पहुंचाया। उधर से ट्रंप साहब इंतजार में थे कि अब ये, एक तो उनको वैसी बड़ी गर्मी चढ़ी हुई थी ट्रंप को और इसराइलीज को कि 4 करोड़ ईरानी बाहर निकले। इतनी बड़ा डिस्प्ले ऑफ नेशनल यूनिटी, आयतुल्लाह खामेनी का जो स्टेट फ्यूनरल हुआ, तो उनकी ऐसी स्टेटमेंट आ गई है ट्रंप की कि जिस तरह के MOU मल्टीप्लाई बाय 0, एवरीथिंग मल्टीप्लाइड बाय 0। यार ये हमें क्या समझते हैं? हमें बेवकूफ समझते हैं? इनके अपने क्या इरादे हैं? ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड जो है, वो एक और हार्डलाइनर सोच के साथ वो सामने आते हैं। क्या अब ये हमारी जिम्मेदारी रह गई है कि हर रोज दिन में 10-10 मरतबा हम उनके साथ टेलीफोन पे बात करें और उनको कहें नहीं, अब आप ये करो, ये ना करो? भाई को थोड़ा सा उनको भी सोचना चाहिए कि इस तरह के अगर मामला को करेंगे, टिट फॉर टैट होगा। एक हमला अमेरिका करता है, ईरान काउंटर अटैक करता है, अमेरिका फिर उस पर काउंटर करता है, ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उनका जो बुशेयर वाला न्यूक्लियर पावर प्लांट है अमेरिकन, उस पर जाके हमला करते हैं। यार दिस इज नॉट ऑन, दिस नॉट एक्सेप्टेबल। तो फिर यार जो करना करो, एक मरतबा करके फारूक हो जाओ। हमें आप लोगों ने लगाया हुआ है पूरी दुनिया को एक ट्रक की बत्ती के पीछे, और वो जारी बात है, वो 60 दिन वाला वो जो एग्रीमेंट है, चले वो भी हम उसमें इंटरेस्ट शो करेंगे। ये ब्रिगेड साहब, आपने बड़ी ये दुरुस्त बात की। मैं शायद समझ रहा था कि सिर्फ ये एक आम आदमी के लिए अब हर रोज़ ये बदलती हुई ख़बरें कि जी अभी सीज़ फायर है, अभी ख़त्म हो गई जंग, अभी फिर शुरू हो गई,
شاید Many اس کو یہ people are بادر کر losing رہی ہیں، لیکن interest. اگر یہ آپ جیسے ایک سینئر ڈیفینس اینڈ سیکورٹی انالسٹ کے لیے بھی اگر یہ چیز ایک فرسٹریٹنگ ہو رہی ہے بھائی تو آئی میں کین آپ کو ایک بات انڈرسٹینڈ اٹ از بتاؤں، فار اسران بھائی میری بات سن لیں، میں آئی ایم مور ورڈ اباؤٹ مائی اون کنٹری. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرا انٹرسٹ اس لیے ختم ہو رہا ہے جنگ میں بیکاز میں خود میرے پر جنگ ہو گئی ہے، پاکستان پہ اعلان جنگ ہو گیا بلوچستان میں، جو پچھلے 2 دن ہوا، آگے جا کے ہم بات کریں گے اس پہ. تو مجھے جی بتائیں should I be more worried about what is happening in Iran or should I be more worried about what is happening in Balochistan? So یو آر یہ ایبسولوٹلی پاکستان کے رائٹ. طرح، اب میری بات سمجھ گئے تو بالکل یہ اسی طرح چلتا رہے گا. ہر 5-6 دن کے بعد 2-3 خوب ٹٹ فور ٹیٹ حملے ہوں گے، ہم بیٹھ کے بڑا کہیں گے پتہ نہیں کیا ہو گیا کیا نہیں ہوا، اندر سے یہ ہنستے ہوں گے کہ دیکھو ہم نے ان لوگوں کو کیا بیوقوف بنا ہوئے، سب لوگوں کو آ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں اور ہم نے جو اپنا تماشا لگانا ہم تماشا لگاتے رہیں گے. یار کوئی احساس ذمہ داری ہونی چاہیے. کیا ہم اس لیے رہ بریگیڈیئر گئے کہ صاحب، یہ ہم بات صبح آپ کی شام بالکل انگلش بجا بات ہے، کریں؟ بٹ دا کیا کوشچن ان از کو کہ فکر نہیں ہے؟ یہ ان کو بلوچستان کی دیکھیں فکر نہیں اس ہے؟ میں پاکستان کی بریگیڈیئر فکر صاحب نہیں ہے ان واضح کو؟ یہی بات نہیں ہے نا ہمیں کہ ہو از ڈوئنگ اٹ. جس طرح سے ہم یہ زیوم کر سکتے ہیں پر کیا پتہ کون پرووک کر رہا ہے. ابھی تک تو جو واضح طور پر مجھے نظر آتا ہے بینگ اے نیوٹرل پرسن، وہ تو ڈونلڈ ٹرمپ پرووک کرتے ہیں اپنے بیانات سے بھی، اور دیٹ شوز کہ شاید ان کے ایکشنز بھی امریکی فوج کے بار نہیں، بار پرووک کرتے ہیں، پہلے ایران کو ایران نے بار بار کیا تھا؟ ٹیسٹ کرتے ہیں. اس نے اسٹیٹ آف ہرمز میں 3 ٹینکر پہ جو حملے ہوئے تھے اس کی کوئی ضرورت تھی؟ مجھے بتائیں. اور بھائی تھوڑا ڈیویٹ کر گیا تو کوئی بات سر نہیں یہ یار، تو اب وہ کیا ڈیویٹ کر کر رہے گئے تھے جب تک ہمیں یہ نہیں پتہ لگے گا بریگیڈ صاحب تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ضرورت تھی یا تو نہیں پھر تھی. بھائی ہم تو وہی کہیں گے یقیناً نا، وہی ضرورت بات پیش آئی کریں گے ہوگی جو تو کہ کچھ نہ کچھ کیا. سوشل میڈیا میں اور انٹرنیشنل میڈیا خبر دے رہا ہے یا پاکستانی میڈیا خبر دے رہا ہے، ہم تو اسی پہ انالائز کریں گے. ہم خود تو نہیں بیٹھے ہیں وہاں پہ. آپ درست کہہ رہے ہیں، میں آپ کے جذبات کو سمجھتا ہوں، اور جو آپ نے کہا نا کہ یو آر مور ورڈ اباؤٹ بلوچستان، وی آل آر. اب ہمارے اپنے دروازے پہ جنگ ہے اور یہ باقاعدہ اور ایک نیا یہی لوگ لے وارفیئر کے ہے. آئے ہیں، ویل کم یہی ٹو لوگ دیٹ لے جی، کے اس پہ ہم یہی بات کریں گے. امریکہ، میں ذرا یہی ڈاکٹر صاحبہ کو بھی شامل گفتگو کروں. میر صاحب کا بھی پوائنٹ آف ویو مجھے لینا ہے. پاکستان میں جنگ لے کے آئی ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، یور ٹیک آن دس. اب اٹس اے فیکٹ کہ ظاہر ہے بہت مہینے ہو گئے ہمیں اس پر مسلسل بات کرتے ہوئے، اور کبھی ہم اس میں پوری قوم مسئلہ اس پورے خطے کا ہے، اور جو آگ لگانے کی کوشش اس خطے میں ہو رہی ہے اس میں پاکستان بہت زیادہ سفر کر جائے گا، اور پاکستان کے لیے یہ بہت ضروری ہے. پاکستان کو یہ ثالثی کا کردار کوئی خوشی خوشی یا کہہ لیجئے کہ کوئی نمبر لینے کے لیے نہیں پاکستان نے یہ کردار اپنایا. یہ وقت کی بڑی اہم ضرورت ہے اس وقت مسلم امہ کو یونائٹ رکھنے کے لیے اور چیزیں کرنے کے لیے. پاکستان یہ تمام تر چیزیں کر رہا ہے کہ اس پورے خطے میں ایک آگ نہ لگے جو بجھائی نہیں جا سکے گی اور سب کو اپنی لپیٹ میں لے گی. پر یہ تھوڑا سا زیادہ وریسم ہوتا جا رہا ہے کہ معاملات کنٹرول ہی نہیں ہو پا رہے ہیں. اتنے عرصے کے بعد جب ہم نے کہا کہ اب جی یہ پیس ڈیل ہو رہی ہے، تکنیکی سطح کے مذاکرات، آگے کوئی بہتری، خوشحالی، تیل کی قیمتوں کا گرنا، معاملات زندگی بہتر ہونا، اور پھر اچانک سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی اس نے ڈرون فائر کیا. اب وہ کتنا صحیح ہے وی ڈونٹ نو، اور پھر کس نے حملہ کر دیا اور کہاں کہاں کر دیا، وہ جو چیزیں ہم تک پہنچتی ہیں. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ دیکھیں پاکستان کے لیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بہت آکورڈ سچویشن ہو گئی ہے، لیکن یہ بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اگین ایک براڈر سیکیورٹی فریم ورک پہ کام کر رہا ہے جو کہ چائنا کا ویژن ہے، اور پاکستان کو ایز اے جو ہے وہ فور رنر یا آپ یوں کہیں کہ سامنے ہمیں کیا ہوا ہے. تو ہم صرف ایران کا مسئلہ جو ہے وہ حل کرنے میں تو ظاہر ہے ہمارے پڑوس میں آگ لگی ہوئی ہے، لیکن وہ جو براڈر ریجنل سیکیورٹی فریم ورک ہے وہ مسلم امہ کا صرف نہیں ہے، وہ پورا گلوبل ساؤتھ کا فریم ورک ہے. اس کے اندر 2 ایسے ملک آمنے سامنے آ گئے ہیں کہ ایک کی جو ہے وہ سیولائزیشنل روگرس پرائڈ جو ہے وہ بارڈر لائن تکبر ہے، ان کی ہسٹری ہے کہ وہ کسی کی نہیں سنتے، کسی کی نہیں مانتے. ریجن کے اندر آذربائیجان ان کا پڑوسی ہے، اس سے ان کے اچھے تعلقات نہیں ہیں، اس کا ذکر اچھے الفاظ میں نہیں کرتے اپنے میڈیا پہ. ترکی کے ساتھ بھی ان کا ایسا ہی ہے. رجب طیب اردوان جو ہے ان کا مذاق اڑاتے ہوئے پائے جائے کہ گلف کے سٹیٹس کے ساتھ ان کی دیرینہ دشمنی ہے. ہمیں پتہ ہے کبھی بھی کوئی ہنی مون پیریڈ نہیں رہا. گلف کے اندر جو سیکیورٹی فریم ورک بنا ہوا تھا وہ بھی ایران کو ایز اے اسٹرکچرل تھریٹ پوز کر کے تب بنا ہوا. جو بریگیڈیئر صاحب جو ہیں فرما رہے تھے میں اس کو انڈورس کروں گی اور ری انفورس کروں گی. جی وہ یہ ہم میں سے، میرا نہیں خیال، میں ان کے بیہاف پہ نہیں کہہ سکتی، میرا یہ خیال نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں ایران جو کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے یا ایران ناحق کر رہا ہے. جی یہاں پہ 2 ڈرنک ہیں تو ہمیں ایک سے سینٹی کی امید ہے، اس سے ہے کہ وہ جلدی سوبر ہو جائے گا.
اور وہ جلدی سوبر ہو کے حالات کو سمجھ. ہم ٹرمپ سے تو یہ امید نہیں کر سکتے, اس سے سوبرائٹی کی ہم امید کریں جو دن میں 3 دفعہ جو ہے اپنی فورن پالیسیز ٹروتھ سوشل پہ چلا رہا ہوتا ہے, اور جس کے بیانات جو ہیں وہ اتنے بیلاکوسٹ اور اتنے بزار ہوتے ہیں کہ میرا نہیں خیال ہسٹورینز اس کو کتابوں میں لکھیں گے کیسے ایک پریزیڈنٹ کے اقوال زریں کے طور پر. تو یہ ایک اسٹریٹجک پاز تھا. ٹرمپ جو ہیں انہوں نے واپس جانا تھا کیونکہ وہ اپنا اسٹریٹجک آئل ریزرو جو ہے وہ استعمال کر رہے تھے, وہ کریٹیکل لائن کو چھونے لگا, سپرفیشلی آرٹیفیشلی مارکیٹ کو مینوپولیٹ کر رہے تھے. جب اقتصادی ماہرین نے کہا کہ 14 دن کے بعد سارا بھرم ٹوٹ جانے والا ہے تو پاکستان سے کہا کہ آپ بیچ میں آئیے. پاکستان نے کہا کہ جی ہمارے پاس تو پہلے ہی رکا تیار ہے, بھجوا دیا گیا ہے, ہاں ہم اس کی جو تحریر ہے اس کو ایسے کر دیتے ہیں کہ آپ اس کو جو آپ کے لیے بہت بڑے پرابلم ہیں, جی ہم ایک پیسہ نہیں دیں گے, تو تھرڈ پارٹی انوالو کر دیتے ہیں, سینکشنز کو بھی ابھی سائڈ پہ, تو وہ رکا آپ کے حوالے کرتے ہیں, دونوں پارٹیز بیٹھیں اور اس پہ سائن کریں. کسی کو یہ غلط فہمی نہیں تھی کہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے اور کوئی حتمی یہاں پہ جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ازلی کوئی یہاں پہ پیس ہونے لگا. ایک اسٹریٹجک پاز تھا, وہ بھی ان دونوں سے مینٹین نہیں ہو رہا. سوال یہ ہے کہ کیسے مینٹین نہیں ہو رہا. اسرائیل جو ہے وہ ایز اے اسپوائلر وہاں موجود ہے, اس نے فٹافٹ ایم او یو کی پہلی شرط تھی جس پہ ٹرمپ نے ورسائے پیلس میں سائن کیے کہ اسرائیل انخلا کرے گا لیبنان سے. اسرائیل نے اس کے اگینسٹ ایک جو ہے شیڈوئی قسم کی ڈیل جو کہ جس کی کوئی لیگل حیثیت نہیں ہے, وہ ریٹیفائی بھی نہیں ہو سکتی کابینہ سے, وہ سینٹرل لیبنیز گورنمنٹ اور اسرائیلیوں کے درمیان کر دی کہ اسرائیل انخلا کرے گا, کنڈیشنل ہے کہ حزب اللہ ڈسارم ہوگا. ساتھ میں سینٹ کام بیٹھ جاتا ہے 16 ممالک گلف کے اور لیبنان اور ایجپٹ کو اکٹھا کر کے کہ آئیے مل کر زبردستی ہم اسٹیٹ آف ہرمز کھلا لیتے ہیں. عمان کو پریشرائز کرتے ہیں, جی ہم اسٹیٹ آف ہرمز کھلاتے ہیں. پھر آپ اسٹیٹ آف ہرمز سنیے, اسٹیٹ آف ہرمز کے اندر جو انٹرنیشنل لا ہے 20 ناٹیکل مائل جو ہے وہ سوورن ٹیریٹری ہے کوسٹل کنٹری کی, 20 اس کا بفر زون ہے, تو 40 ہر کسی کے حصے میں آتا ہے اگر ساحل سمندر لگتا ہو. 40 کلومیٹر تک آپ کہہ سکتے ہیں, 20 جو ہے وہ میرا ہے, 20 میرا بفر زون ہے. اب اسٹیٹ آف ہرمز بعض جگہوں پہ ہے ہی ٹوٹل 42 اس کی وڈتھ ہے. عمان کا بھی اس پہ اتنا ہی حق ہے, ایران کا بھی اس پہ اتنا ہی حق ہے. پورا ریجن راضی ہے کہ آپ اس کو آپریشنلائز کریں. کوئی یہ نہیں کہہ رہا, کہ چائنا بھی یہ نہیں چاہتا کہ امریکہ آ کے اس پہ قبضہ کر لے. میر صاحب کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں, آپ نے سنی گفتگو بریگیڈ صاحب کی بھی, ڈاکٹر صاحبہ کی بھی, واٹس یور ٹیک؟ ایک طرف تو اسٹریٹجک پیشنس کا بھی لفظ استعمال کیا, ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ یہ تو ہم توقع کر سکتے ہیں ایران سے. اب واٹس ایکچولی گوئنگ ان سائڈ, یا کیا معاملات ہیں, یا کیا اپروچ ہے, یا جو سارا کا سارا جو ان کی پلاننگ ہے اس معاملے میں وہ کیا ہے, ہم نہیں جانتے ہیں. بہرحال ہمیں یہ پتہ ہے کہ جو بھی پلاننگ, اگر اس کو ہم اگریسو بھی کہیں یا ان کا رسپانس ہم دیکھیں جیسا بھی رہا, ود ویری لیس اسٹرینتھ, میں بات کر رہا ہوں ملٹری اسٹرینتھ کی, اس کے باوجود وہ دے آر وکٹوریس. آئدر اٹ از بیکاز آف دا ایٹیٹیوڈ, یا جو ان کی موٹیویشن تھی اسی کو وہ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی پیشنس دکھایا تو یہ چڑھ دوڑیں گے, مزید دبائیں گے ہمیں, تو ہم کوئی پیشنس نہ دکھائیں یا کہیں یہ نہ بتائیں کہ ہم کمزور ہیں یا ہم بیک فٹ پہ جا رہے ہیں. یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے, یا اور کیا وجہ ہے کہ یقیناً یہ خوشی خوشی بہت ساری چیزیں ایران نہیں کر رہا ہوگا, کچھ چیزیں اس کے لیے مجبوراً اس کو کرنی پڑ رہی ہوں گی. تو اتفاق کریں گے آپ جو ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی کہ ہاں جی بہت ساری چیزوں میں ان کو بھی ریسٹرین کا مظاہرہ کرنا ہے, شاید جو اس طرح سے نظر نہیں آ رہا, اور اس جنگ سے نکلنا ہے, اس خطے کو نکالنا ہے, اس پوری مسلم امہ کو جو لڑانے کی ایک کوشش ہے, اور اس خطے میں موجود مسلم ممالک کو جو لڑانے کی کوشش ہے, اس سب سے نکلنا ہے. اس کے لیے ہمیں کچھ سوچنا پڑے گا. بات یہ ہے جی کہ امریکہ اور ایران دونوں ہی ایک طرح سے ان کے سینگ پھنسے ہوئے ہیں. دونوں ایک دوسرے کو تسلیم کر چکے ہیں کہ خاص شعبوں میں دوسرے کی طاقت جو ہے وہ بجا ہے, کھلی ہوئی ہے, صاف ہے. ایران کو ویسے بالکل یہ کہنا کہ فوجی طور پر یہ کہنا کہ ہم نے انہیں شکست دے دی ہے, یہ تو درست بات ہے. ایک سپر پاور ہے, ایک ایران چھوٹا ملک ہے, اس کو شکست اگر دے دی ہے تو صاف بات ہو سکتی ہے. لیکن ایران مان نہیں رہا. ایران ان کے لیے ایک مسئلہ پیدا کیے ہوئے ہے. ایران کا مسئلہ بھی یہ ہے کہ اس کو بھی اپنے لوگوں کے سامنے اپنی تہذیب کا, اپنے پورے پروگرام کا ایک نقشہ پیش کرنا ہے. امریکہ کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو معلوم ہو چکا ہے کہ وہ جنگ جاری نہیں رکھ سکتا. جنگ جاری رکھنے میں دنیا اس سے خراب ہو رہی ہے. جنگ جاری رکھنے میں خود امریکی عوام ان کی قیادت کے خلاف ہو رہے ہیں. جنگ جاری رکھنے میں خود امریکہ کا نقصان ہو رہا ہے. لیکن اس کے باوجود
वो जंग खत्म कैसे करे ये उनको समझ नहीं आता। दोनों के सींग फंसे हुए हैं। साफ बात, सीधी सी बात ये है, मैं ज्यादा कोई बारीक बातें नहीं करना चाहता, सीधी बात करना चाहता हूँ, दोनों इसको समझ ही सके। मसला इस वक्त आ गया है अपना हुर्मुज का, और इसके बारे में ईरान सोचता है कि इसको एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल कर सकता है। अमेरिका समझता है कि इस पर उसका कंट्रोल होना चाहिए, बड़ा मौका मिला है। ये एक उलझी हुई सूरत हाल है जिसको बहरहाल तय होना है। लेकिन जहां तक ये सूरत हाल है कि ईरान का, मेरे दोनों साथियों को यही लगता था कि वो समझते हैं कि ईरान का कसूर है। मैं समझता हूँ ईरान का ही कसूर नहीं है, अमेरिका का भी कसूर है। ट्रंप का तो है ही है, सबको नजर आता है। एक तरफ हम कहते हैं ट्रंप की बात छोड़ो जी, वो तो पागल है। दूसरी तरफ ये है कि हम कहते हैं कि ईरान ने को अकल नहीं है, वो ये करता है। मसला ये है कि दोनों के सींग फंसे हुए, दोनों को समझ नहीं आती कि उन्होंने कैसे निकलना है इस सूरत हाल से और अपने अवाम से कैसे सुरखरू होना है। ये एक ऐसी सूरत हाल है जो यकीनन तशवीशनाक तो है ही, लेकिन ये है कि इसका हल निकल आए। यानी कि ये कोई अगर समझता है कि ये जंग जारी रहेगी, ये समझता है कि मसला लड़ाई की तरफ चला गया है, तो ये शायद मैं कह रहा हूँ, शायद दुरुस्त नहीं है। सूरत हाल ये है कि दोनों मामले को तय करना चाहते हैं, लेकिन दोनों अपनी अना को, अपनी इज्जत को बरकरार रखना चाहते हैं, और इसी टसल में एक सूरत हाल पैदा हुई है तो पूरी दुनिया के लिए एक अजीब व गरीब नक्शा है जिसने पूरे खित्ते को हिला के रख दिया है। जहाँ तक ईरान के ताल्लुकात का मामला है, तो ईरान से तो हमारे ताल्लुकात उस वक्त बेहतर थे जब शाह का जमाना था। इंकलाब आने के बाद तो बहुत सी बातों में माफ कीजिए, ईरान के साथ हमारे मामला जो थे वो नेगेटिव भी चले हैं। कई मामला तो मुझे ज़ाती तौर पर इल्म है कि उनकी क़यादत क्या सोचती है, वो उससे सोचती है। उससे मुझे याद है कि एक दफ़ा हम वहाँ गए थे एक विजिट पे, तो हमने जब बात की कि आपके हिंदुस्तान से ताल्लुकात हैं, तो उन्होंने कहा कि आप हिंदुस्तान से हमारे ताल्लुकात को ऐसे ही लें जैसे आपके सऊदियों से ताल्लुकात। तो मैं ज़ाहिर ही सुनकर चौंक उठा और कुछ मैंने फिर सवाल किए होंगे, लेकिन ये बात ये है कि वो इस बात को खित्ते में अकेले इनकलाबी अपने आप को गिनते थे, ये कोई शक नहीं है। अमेरिका दुनिया में अकेला सुपर पावर अपने आप को तस्लीम करता है। यूरोप गलत है, चीन गलत है, रूस गलत है। तो इस सूरत हाल में जो नक्शा पैदा होता है वो सबके सामने है। बिल्कुल सही सजाद मीर साहब, पॉइंट आपका आ गया। मैं ज़रा आगे बढ़ना चाहूँगा। बलूचिस्तान पर ब्रिगेड साहब आप बात करना चाह रहे थे। इस वक्त मेरे ख्याल से जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है, हर पाकिस्तानी उस पर उस कंसर्न्ड है। भारत ने ये उनके बयानात हैं उनकी लीडरशिप के, ब्रिगेड साहब वहाँ पे, कि कन्वेंशनल वॉर की तरफ तो अब हमने जाना ही नहीं है। वो उनको पता है, उन्होंने मार खा ली है, पर अब हम यही वाली जंग लड़ेंगे, यानी कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी भेजेंगे, इसी पर पैसा लगाएंगे, प्रोपेगेंडा के टूल्स इस्तेमाल होंगे, नौजवानों को वर्गलाएंगे, लोगों को मुतनफ़र करेंगे, दहशतगर्दी फैलाएंगे। ये सब कुछ वो कर रहे हैं, जो इस वक्त अब गो के इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस बलूचिस्तान में जारी रहते हैं। लेकिन ये जो हालिया ऑपरेशंस की पूरी एक चीज़ है, ये आप समझते हैं इस वक्त की ये अहम ज़रूरत थी, और मज़ीद ज़्यादा ऑपरेशंस और सख्त ऑपरेशंस इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ करने चाहिए, और इसको सब मामले को एलिमिनेट करना चाहिए, इस तरह के तमाम अनासर को बलूचिस्तान से। यही मसले का वाहिद हल है। देखिए, पहली बात तो ये है कि अब मैं तो इसको नो लॉन्गर आई डोंट सी इट एज नॉर्मल प्लेन दहशतगर्दी। ये मामला दहशतगर्दी से बहुत आगे चला गया। मैं ये समझता हूँ कि साउथ बलूचिस्तान से लेके अब वो क्वेटा और नॉर्थ तक जो है, उन्होंने अपना, इन ग्रुप्स ने, BLA, BLS, TTP, इन्होंने अपना इन्फ्लुएंस जो है वो वहाँ तक कर दिया जो इनके ऑपरेशंस हैं। और ये वेल ऑर्गेनाइज्ड, वेल ऑर्केस्ट्रेटेड, वेल कोऑर्डिनेटेड, वेल सपोर्टेड, और मैं समझता हूँ बड़ी ये इंटेलिजेंस, इनके ऑपरेशन बड़े इंटेलिजेंस बेस्ड है कि जिधर ये देखते हैं जरा वीक एरिया, वहां पे जाके ये हमला कर देते हैं। और कभी चागी में को कैप्चर कर लिया, कभी नौशे के हिस्सों को कैप्चर कर लिया, कभी खुलदार के, कभी कॉन्वॉय पे हमले किए, ब्रिजेस को डिस्ट्रॉय किया, सड़कों जो है हाईवे, मोटरवे, उनको नाकाबंदी की, वगैरह वगैरह। ये तमाम चीजें, पुलिस पे हमले, FC पे हमले, फौज पे हमले। और जारी बात है, फिर रियासत जो है
विद ऑल इट्स माइट, वो फिर इनको हिट बैक भी करती है। और ये टिट फॉर टैट जो है बड़ा चला आ रहा है काफी 2-3 साल से। पहली बात, रियासत का भरपूर ऑपरेशन, मेनी टाइम्स मोर कंपेयर टू द पास्ट, जिस तरह भी आज शुरू हो गया है ये ऑपरेशन शबान, जिसमें जाहिर बात है ग्राउंड फोर्सेस हैं, एयर कवर है, और ये तमाम कि उनको टेक्नोलॉजी से उनको हाइडआउट्स में उनके पीछे जाना है दहशतगर्दों को, ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन आपने दो डेवलपमेंट्स हुई है पाकिस्तान में। अब ये सोच आ रही है, आज आप डॉन का भी पढ़ ले वो एडिटोरियल, बड़ा खूबसूरत उन्होंने लिखा है, वेरी वेरी वेल बैलेंस्ड और बहुत लॉजिकल। इसी तरह जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है 2 दिन पहले इस्लामाबाद में, कि जनाब बिल्कुल काइनेटिक ऑपरेशन करें, दबा के करें, इनकी कमर तोड़ दें, इनको मार दें, इनको दफन कर दें दहशतगर्दों को, जिसमें अफगानी भी हैं, हो सकता है कुछ इंडियन भी भेस बदल के आए हों, कुछ और नेशनैलिटीज के लोग, कोई बाहर इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग कवर में वो भी पहुंचे उस इलाके के अंदर। तो वो तो होना चाहिए, भरपूर होना चाहिए, लेकिन साथ साथ मिलिट्री स्ट्रैटेजी के साथ पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी बहुत जरूरी है। देखें, ये अगर हम नहीं करेंगे, बलूचिस्तान के अवाम को रीच आउट करें एट ऑल डिस्ट्रिक्ट तहसील लेवल जो भी वहां पे। नंबर 2, बलूचिस्तान के पॉलिटिशियन, ये इनको साथ में लाया जाए। इसी तरह बलूचिस्तान में ये जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स है, खासकर सेनेटर, एमएनए, एमपीए, भाई ये भी अब तक कोई किरदार अदा करें, रीच आउट करें टू द कॉमन पीपल। वजह कि आप उनको रीच आउट करेंगे तो आप दहशतगर्दों या ये जिन लोगों ने पाकिस्तान पे हमले जारी किए हुए, इनसे स्पेस हमने छीननी है, स्पेस हमने वापस लेनी है। और राइट, बिल्कुल सही ब्रिगेड साहब। जब लोकल अवाम भरपूर तरीके से आपके साथ खड़े हो जाए। और ये बिल्कुल आपने सही पॉइंट आउट किया, ये बहुत ज़रूरी मामला है ऑपरेशंस के साथ साथ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और बाकी मामलात वहाँ पर चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। शाजिया साहिबा की जानिब आऊँगा। सजाद मीर साहब का मैं पहले पॉइंट ऑफ व्यू इस मामले पर ले लूँ। सजाद मीर साहब, कैसे देख रहे हैं आप बलूचिस्तान के मामले को, और ये बैक टू बैक जो अटैक्स जहाँ जिस तरीके से वहाँ पर हुए हैं, एक लॉलेसनेस हमें बड़ी हद तक नज़र आती है। जो काम फ़ौज के या रेंजर्स के या एफसी के करने के हैं वो अपनी जगह, अब लोकल इंतज़ामिया के बहुत सारे काम हैं जहाँ पर हमें उसमें बहुत सारा एक मसला नज़र आ रहा है। ब्रिगेड साहब की बात से आप इत्तफाक करेंगे कि हर सतह पर चीज़ों को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, साथ साथ आप ऑपरेशन भी जारी रखें और फिर आप मतलूबा नताइज हासिल कर सकेंगे। देखिए, जो सारी नक्शा पैदा हुआ है वो तो ट्रंप ने पैदा किया हुआ है, वो तो अमेरिका ने पैदा किया हुआ है। और ईरान अपना तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, ईरान अपनी इज्जत को बचाना चाहता है, अमेरिका भी चाहता है। अमेरिका को पता है कि ट्रंप को कि वो इलेक्शन हार जाएगा अगर वो इस जंग में जारी रहा। उसको पता है कि वो ईरान को और क्या कर सकता है। वो कहता है मैं पुल तबाह कर दूंगा, मैं उनके इंस्टॉलेशन तबाह कर दूंगा। ठीक है, आप कर सकते हैं, इससे ईरान को क्या फ़र्क पड़ेगा? यानी फ़र्क तो पड़ेगा, लेकिन वो फ़र्क तो नहीं पड़ेगा कि आपके इस करने से ईरान जंग हार जाए। ईरान डटा हुआ है, वो अपने करोड़ों लोगों को लेकर बाहर निकल आता है, वो एक इनकलाबी लहर में है। यकीनी तौर पर उसमें से हमारे लिए प्रॉब्लम पैदा हो रहे हैं, यकीनी तौर पर खुद ईरान के लिए प्रॉब्लम पैदा हो रहे हैं। लेकिन इस बात को अच्छी तरह समझना चाहिए कि अमेरिका का रवैया जो है वो एक बेस है उस फसाद की जो इस खित्ते में है, और इसमें ईरान जो है वो कोई अच्छा रोल अदा नहीं कर रहा। उसको जल्दी कोई जहां महसूस करे कि यहाँ उसे एक कंप्रोमाइजिंग तो नहीं, जहां उसे मामले को तय कर देना चाहिए, तो अब तक मामला तय हो जाना चाहिए था। ना ईरान कर रहा है ना अमेरिका कर रहा है, दोनों अपनी अपनी इज्जतें बचा रहे हैं। मैं तो यही कह रहा हूँ, और इस बचाने के चक्कर में हम फंसे हुए हैं। हमने क्या, पूरी दुनिया फंसी हुई है, पूरा खित्ता फंसा हुआ है। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में ईरान और खलीजी रियासतों में बहुत सी रियासतों के, खासतौर पर सऊदी अरब के ताल्लुकात बेहतर होंगे। वरना यूएई का जो रवैया था वो तो देखिए, पाकिस्तान के साथ ऐसा रवैया तो कभी किसी रियासत ने नहीं इख्तियार किया जो यूएई ने इख्तियार किया था। लेकिन बहरहाल हम उससे निकल आए, अल्लाह ने हमें तौफीक दी। और अब सूरत हाल ये है कि जो भी आने वाले दिनों में लक्ष्य पैदा होगा उसमें पाकिस्तान एक बेहतर तौर पर, और मेरे ख्याल में ईरान को भी अपने आप को बेहतर तौर पर साबित करना पड़ेगा और नक्शे को एक तरह से एक डिफरेंट सूरत में सामने लाना। डॉक्टर साहिबा, योर टेक ऑन बलूचिस्तान मैटर। डॉक्टर साहिबा, क्या कहेंगी आप? मैं चाहूँगा इसको ज़रा अगर आप 1 मिनट। एनालाइज मेरे लिए कर दें, बलूचिस्तान की सूरत हाल को, सिर्फ बलूचिस्तान की सूरत हाल को। मैं 1 मिनट। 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 1 मिन
اور بلوچستان کے کانٹیکسٹ میں اگر پلیز اس کو انالائز کر دیں میری. بلوچستان کے اندر جو پرابلم ہے وہی ہے جسے ہم اے سیمیٹریکل وار کہتے ہیں، جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی کیا. اب اے سیمیٹریکل وار جو ہوتی ہے اس کے اندر آپ کو ہائرڈ گنز چاہیے ہوتی ہیں، اس کے اندر آپ کو مین پاور چاہیے ہوتی ہے، اور وہ اگر آپ کے پڑوس میں بیٹھا ہوا ملک جو ہے ابنڈنس میں دینا شروع کر دے، افغانستان کی صورت میں 35 سے زیادہ ٹیررسٹ آؤٹ فٹ وہاں پہ بیٹھی ہیں، تو اور پھر ایک سائڈ پہ آپ کا ایک ازلی ایڈورسری انڈیا ہو اور اسرائیل جو ہے وہ اس پورے ریجن کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہو، تو پھر نہ پیسے کی کمی ہوتی ہے، نہ پولیٹیکل ول کی کمی ہوتی ہے، نہ کیپیسٹی کی کمی ہوتی ہے، اور نہ مین پاور کی کمی ہوتی ہے. اب ہمارے پر لگا دیا گیا ہے نیٹ سیکیورٹی سٹیبلائزر کا ایک پیچ، ہم اس کو لے کے بہت خوش ہیں، لیکن ساتھ میں ہم اپنے بچوں کی لاشیں بھی اٹھا رہے ہیں. نیٹ سیکیورٹی سٹیبلائزر تو ہم ریجن کے بن گئے، چائنا نے بھی کہا جی ریجن میں بڑی دہشت گردی ہے، پوری رپورٹ شائع کی، افغانستان اس کا منبع ہے، روس نے بھی کہا. اس ریجن کے اندر سکون اور سلامتی جو ہے وہ ہمارے ایجنڈا سے باہر نکل نہیں سکتی ہے، ہماری مجبوری ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایران کو آئسولیٹ کر لیں اور آپ ہماری جان چھوڑ دیں گے تو نہیں چھوڑیں گے. جیسے میں نے ایک دفعہ کہا تھا، بہت دو سینئر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی عجیب سی مثال ہے کہ ایران پہ یہ حملہ ہونا ہی تھا، چاہے بھلے وہ گھگرا پہن کے گھنگرو باندھ کے ناچ کے بھی دکھا دیتا، یہ اٹیک ہونا ہی تھا. ایران کے اوپر اس کو بالکنائزیشن کا اٹیک ہونا ہی تھا، وہ چاہے اپنی کتنی ہیومیلیشن، کتنی خود کو ڈسگریسفل اس تک چلے جاتے. اب جب خدا نے ان کو وکٹری دے دی ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں. 40 سال ڈیتھ فار امریکہ کر کے ان کو کچھ نہیں ملا. ہم جو ہیں پھر بھی جو ہے وہ ان کے ساتھ مل جاتے ہیں، کبھی ان کو نوبیل انعام کی بات کرتے ہیں، ہمارا مذاق بھی اڑتا ہے، لیکن فائدے میں ہم ہی ہیں. تو ایران کو بالکل ہمارے سے صحیح یہ ڈاکٹر سیکھ لینا صاحبہ، آپ کا چاہیے پوائنٹ کہ بالکل نیویگیٹ پہنچ گیا مجھ تک، اور آپ نے بالکل صحیح پوائنٹس ریز کیے ہیں. وی نیڈ ٹو ایکچولی ایکٹ آن آل دیز تھنگز. بہت بہت شکریہ تینوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا. آج کے پروگرام سے اتنے. احسان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ